السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ آج کی ویڈیو ہماری لوکل مسجد میں ایک محفل میلاد ہے جو کہ شام کے ٹائم پر ہے، تو اس میں شرکت کریں گے پاکستان سے نعت خوان، اس کے علاوہ اپنے دینہ سے تعلق رکھنے والے چودھری منیر صاحب، وہ بھی اس محفل میں حاضری دیں گے۔ تو دکھاتے ہیں آپ کو آج کی محفل، امید کرتا ہوں آپ کو یہ ضرور پسند آئے گی۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو آج کا ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ اللہ پاک سارے ان کی جنہ اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ سب پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ دو چار بول کلمے شریف میرے نال مل کے ایسا پڑھو۔ پڑھی نماز تے ذکر حلائی کرنا، اپنے دل وچ سجنا سنبھالیا کر۔ وہ جدوں مشکل ہوئے وقت کوئی پیش آوے، کلمے طیبہ دا ورد پکا لیا کر۔ وہ سونے رب کولو سجڑوں ڈریا کرو، پنجے وقت نمازاں پڑھیا کرو، کلمے پاک دا ذکر تسی کریا کرو۔ پڑھو لا الہ الا اللہ، کیا سونا شان رسول اللہ۔ وہ جدو موت دا وقت قریب ہووے، رکھا تیرا وہ پاک حبیب ہووے، کلمہ پاک محمد نصیب ہووے۔ پڑھو لا الہ الا اللہ، کیا سونا شان رسول اللہ۔ بے شک اے دنیا سجنوں فانی ہے، ڈال جاسی وہ تیری جوانی ہے، بس کلمہ ذکر زبانی ہے۔ پڑھو لا الہ الا اللہ، کیا سونا شان رسول اللہ۔ مددگار وہ رب قدیر ہووے، نالے رکھا وہ پیراں دا پیر ہے وے، بیا پڑھدا کلمہ منیر ہے وے۔ پڑھو لا الہ الا اللہ، کیا سونا شان رسول اللہ۔ دو بڑے پیارے کے شعر اساں مسعود عالم شامی صاحب نہ شکریہ ادا کرنے ہاں، انہاں اساں کی بہت علم دیتا اللہ پاک انہاں کی زندگی دیا ہے۔ فلک بولیا وہ میرا مقام اچا، وہ میرے کول ہے بدم ستاریاں دی، زیوی بولی سر سبز بہار میں پر، خاک پاک ہے جگہ نظاریاں دی۔ اوہ فلک بولیا میرے تے سیر کر گئے، او دی صفت نہ عرش مناریاں دی۔ او زیوی بولی او آخر زمان زیدہ، جگہ نبیاں تے مرسل ساریاں دی۔ فلک بولیا میرا بلند درجہ، میرا روشن نور سے سینہ کیا۔ مانی شان بھی شفیق صاحب نے فرمائش ہے ایک دو ربائیاں، اس دی بعد میرے دوستو ایک
शान साहबा निशान में दो बोल सिर्फ उस तो बाद याद चासा सरकार फरमाते हैं ऐ रब दा हुकम के माताई नरमी नाल यार गल दा मोड़ दियो किसे गल दी मां नू ना चिड़को पूरी मां दी कर हर रोड़ दियो ओ मारे मां आवाज जे तुसां ताई तुसी मेरी इबादत भी छोड़ दियो ते आफत नफला दी नीत वी मां बदले जे कर तोड़नी पवे ते तोड़ दियो ओए मावा ठंडियां छावां मेरे दोस्तों करके देवे को नगावा मेरे दोस्तों ओ चुमला मां दे सजना पैर तेरी हर दम होवे खैर ओ खैर नहीं अठे पैर गल्लां सच्चियां सच्चियां बावां मेरे दोस्तों मामा ठंडियां छावां मेरे दोस्तों। एक फरमाइश है भाई इम्तियाज साहब ने एक मैं जड़ा कि मेरा तर्ज अदायगी है नात आका दो जहानी में एक शेर मैं बयान करना है रहमतुल लिल आलमीन आका पटवारी अंदाज विच तकरीबन बंदे मैनू सारे जानते हैं मेरा अंदाज है पटवारी शरफानी और सनखाने मुस्तफा सरकार फरमाते हैं शमी साहब रहमतुल लिल आलमीन आका अर्शे आज़म ने तेरी ताज़ीम की थी ये शरफ उम्मती होन दायो में आसस ये आरज़ू मूसा कलीम की थी आगे सरकार फरमाने ये सदके जावा मेहमानियां तेरियां दी ये मेजबानी गफूरुर रहीम की थी ये पर कोई कात बे अज़ल ने अताए अपनी ये अथा तेरे नाल तकसीम की थी। आखिरी अहले बैत की शान विच मसूद आलम शाम साहब तोड़ा ग्राई साईं अब्दुल रहीम साहब उन्हें बड़ा अल्लाह पाक उनकी जनता चाला मुकाम ता फरमावे उन्होंने बड़ा अच्छा जिहा एक शेर मैंने याद आया वाह सैयद मैं कुर्बान तेरे बाबा करबल विच तुसां कुर्बानी कीती दोवें बाजू या बास दे गए कट्टे चुके दंदां नाल मश्क रवानी कीती असगर बचपन विच हां की अदा कीता ते अकबर कुर्बान जवानी कीती ए भलाया नहीं भुलदी रहीम साइयां सैयदा उम्मत दे जेड़ी मेहरबानी कीती सरकार फरमाने बड़ा अच्छा जा आखिरी एक दो बंद अल्लाह पाक इस कलाम ने सदका मेरे भाई शफीक साहब ने जितनी फैमिली दुनिया तो अल्लाह पाक उनके जवारे जनता आला मुकाम ता अल्लाह पाक इनकी सब्र दे सरकार फरमाने आहे जिदा सर ने दे शामी साहब जिदा सर ने दे ते चढ़िया ओ नवासा पाक रसूल दाए मौला अली दे दिल दा है जानी सुख चैन पाक बतूल दाए नाई शौक हुसैन नु शाही दाए नाई तख्त हुसैन नु चाही दाए ते ना यजीद रिया ना वो तख्त रिया झंडा अज भी हुसैन दा झुलदा है जोर नाल मोहब्बत नाल साबणो सल्ले अला नबी ना सल्ले अला मुहम्मद आमीन। कमली वाले तेरी दरगाह अंदर कमली वाले तेरी दरगाह अंदर ओ जदों
दुखा सताया आ गया मैं कमली वाले आ तेरी दरगाह अंदर ओ जदों दुखा सताया आ गया मैं ओ चली गई न तांग विछोड़े आदी ओ फुरखत विच घबराया ते आ गया पाक ने सुन के फरियाद मेरी ओ गौस पाक ने सुन के फरियाद मेरी और जदों करम फरमाया ते आ गया मैं ओ बरक आप में आवा मजाल की आका तुसा बुलाया ते आ गया मैं। भाई साहब अल्लाह आपको सेहत कामला अता फरमाए, शफा कुली अता फरमाए। मैं तमाम बीमारों के लिए एक शेर कहूँगा और अल्हम्दुलिल्लाह हम सुन्नी हैं, हम साहिब निस्बत हैं। दामन वक्त में मैं भी इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि दरमियान में जो मुझे वक्त मिला है इंशाल्लाह उसमें, क्योंकि मैंने बीमारों के लिए एक शेर कहना है। अगर मुफ्ती साहब के इजाज़त हो तो मैं रज़वी काती हूँ और मेरे शजरे में 8 इमामों का जिक्र है। अपने ही गिराते हैं नशे मन पे बिजलियाँ बाद का ऐसा भी होता है कि महफिल में लोग बाद में आते हैं और सोशल मीडिया में बैठ के बड़ी बड़ी बातें कर देते हैं, लेकिन क्योंकि मेरे शजरे में जो आला हजरत का शजरा है उसमें 8 इमामों का जिक्र है, उसी में हजरत सज्जाद का भी जिक्र है। ठीक है, तो मुझे मतलब शमी सब एक शेर मैं जरूर समझता हूँ कि मैंने बीमारों के लिए दुआ करनी है कि इसलिए जप रहा हूँ हजरत सज्जाद का नाम। बिस्मिल्लाह सुभान अल्लाह आनी चाहिए यार, बोलिए जरा सुभान अल्लाह की आवाज़ आनी चाहिए। इकबाल साहब आपने हमें वसूल किया, आपका भी शुक्रिया। तवज्जो जी, जप रहा हूँ किबला अलामा साहब आपका नाम तो हजरत सज्जाद के निस्बत से जनाब सज्जाद है, तो मेरा जी चाहता है कि मैं शेर ज़रूर कहूँ और शेर ज़रूरी कहूँगा और आपको समझ भी आएगी। जप रहा हूँ इसलिए हजरत सज्जाद का नाम। पहला इमाम इमाम अली है, दूसरे इमाम इमाम हसन है, तीसरे इमाम इमाम हुसैन है, चौथे इमाम की बात कर रहा हूँ जिनको हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन कहते हैं और ये चौथे इमाम हैं। और इसी नस्बत से हमें पाकिस्तान के क्रिकेटरों के नाम याद हैं, हमें खिलाड़ियों के नाम याद हैं, हमें अनाड़ियों के याद हैं। अगर इन हस्तियों का जिक्र करते तो कोई फतवा होना चाहिए। हाथ अगर दिल का मुफ्ती इजाजत दे तो बोलिएगा, क्योंकि मुफ्ती साहब की बला तशरीफ फरमा है। तो जो कि जप रहा हूँ इसलिए हजरत सज्जाद का नाम, मैंने हर बीमार को दम करना है। आप हकीकती वालों आपकी मोहब्बत बहुत ज़्यादा है, लेकिन मुफ्ती साहब की आंखों के आंसू मेरे लिए बहुत बड़ी सनत है। शेर दोबारा दोहरा रहा हूँ आपकी आंखों की तर्जमानी को देखते हुए कि जप रहा हूँ इसलिए हजरत सज्जाद का नाम, मैंने हर बीमार को दम करना है। अल्लाह इस बीमार करबला का सदका आलम इस्लाम के तमाम बीमारों को सेहत कामिला अता फरमाए। ब्रेडफोर्ड से हमारे एक मेहमान हैं जी मोहम्मद अफजल सुल्तानी साहब, वो तशरीफ़ लाए हैं और उनके लिए हुक्म हुआ है कि मुख्तर से कलाम के लिए उनको दावत दी जाए, तो तशरीफ़ लाते हैं जनाब अफजल सुल्तानी साहब अपनी हाज़िरी पेश करेंगे इंशाल्लाह। इनके बाद जो है वो हमारे उसामा खालिद साहब हैं, फिर इमरान साहब हैं, फिर इसी तरह इंशाल्लाह हाफिज़ अहमद रज़ा कादी साहब तशरीफ़ ले और फिर बयान होगा नवाज़ शाह के बाद। लाज रखना मेरी लाज रखना मेरी कि मैं तुम्हारा हूँ, गोबुरा हूँ मैं या रसूल अल्लाह। मिलके पढ़े सारे सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सूरज लग आसमान ते चमकदा रे, नहीं मेरे नबी दी तली वर्गा। मैं ते इस नतीजे विच पहुंचया, अर्श लगदा ए मदीने दे गले वर्गा। जेड़ा पत्थर मदीने दा नजर आया,
اور نظر آیا مدینے دی گلی بندہ ناصر شاہ کائنات وچ آونا نہیں نہ نبی ورگا نہ یزید ورگا نہ نبی ورگا نہ یزید ورگا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ حیدری یا علی جشن میلاد النبی زندہ جبرائیل سردار فرشتیاں دا نہیں جان دا عشق دا راز کیے جتھے عشق دے نال انسان پہنچے اوتھے عقل دی بلا پرواز کیے گنج شکر فرید دا پیر جانے ہوندا ساز کیے تے آواز کیے او سجدہ کری پھر دیوانے عرب نو پہلے علی نو پوچھے نماز کیے پہلے علی نو پوچھے نماز کیے پہلے علی نو پوچھے نماز کیے تے مولا علی دی ہور کی شان پوچھنا ہے نظر کرے تے کنے نو کلی کردا تے مولا علی دا او لگدا کچھ بھی نہیں جیڑا غیر اگے جا کے کلی کردا تے مولا علی چاندے نے جس دا بلا ناصر اللہ پاک بھی اس دی کلی کردا او بدھ کر سودا نے علی دا نام سنی تے سنی ہر ویلے علی علی کردا سنی ہر ویلے علی علی کردا سنی ہر ویلے علی علی کردا پیدا ہو کے اللہ دے گھر دے وچ علی اللہ دا گھر آباد کیتا لکھاں مشکلاں وچ گھیریاں نو میرے علی نے آن آزاد کیتا یاد علی نو کرنا شرک نہیں ہو میرے نبی نے علی نو یاد کیتا اور کتاب دی یاد بغض مقبول رکھیا انہیں اپنایا تو برباد کیتا انہیں اپنایا تو برباد کیتا سارے وچ پڑھ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ بن کے تاریکیوں میں ضیا آ گئے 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 مصطفیٰ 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 آ گئے مصطفیٰ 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 آ گئے گود میں لے کے انہیں تو کہے ساتھیا گود میں لے کے انہیں تو کہے ساتھیا کہ دیکھیے حسن کی انتہا آ گئے دیکھیے حسن کی انتہا آ گئے اب کسی بھی نبی کی ضرورت نہیں اب کسی بھی نبی کی ضرورت
तक बन के वो पेशवा आ गए। सलामत रहे जी आप सुल्तानी साहब, आपने खूबसूरत हाजिरी पेश की है। हमारे चौधरी मोहम्मद आसिफ साहब गुजरात से, पाकिस्तान से मेहमान ठहरे, वेलकम पेश करता हूँ। चौधरी गुलम साहब, चौधरी इकबाल साहब गोरानक्का से तशरीफ़ लाए, मैं उन्हें भी वेलकम पेश करता हूँ। और गोरानक्का में इंशाअल्लाह 27 अक्टूबर को फिर मैं महफिल का ऐलान कर रहा हूँ, ताकि शकील भाई इस वक्त हमें समात कर रहे होंगे, तो मैं इस दुआ के साथ कि अल्लाह पाक आप सब का आना इस कदर कबूल हो कि बेनियाज जिस तरह आपने इस मस्जिद शरीफ के लिए इतनी मेहनत और काविश की है, मैं आप अहबाब के लिए दुआ करूँ अल्लाह पाक आपके घरों को आबाद फरमाए। और मस्जिद तो बना दी शाह भर में ईमान की हरारत वालों ने, मन अपना पुराना पापी है परसों से नमाजी बना सका। अल्लामा इकबाल ने खूब कहा था, इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने आप लोगों का ये जज्बा मोहब्बत रफूल देखी है। इन्हीं मगरब की दुनिया में वादियों में फिरते फिरते इकबाल का कलम उठा था और सोच कहाँ तक चली गई थी, नजफ और करबला से मदीना मुनव्वरा तक। तो इकबाल ने कहा था, खीरा न कर सका मुझे जलवा के नाम चल रहा है। चौथी हस्ती वो है जिसको मौला अली कहते हैं। अच्छा इस नाम के हाथ चुके सुभान अल्लाह की आवाज आया ना, सुभान अल्लाह की आवाज है, ये भी सुभान अल्लाह की आवाज है। देखो ना जी हज़रत आखिरी एक जुमला, उस तो बाद अगले नाथ सानू दावत, फिर अपने मौजू में लेके 5 मिनट चलांगे। लेकिन समझ रखना जरा, जो इस मस्जिद को पैनी दे दे जुमा में, जो एक बाल्टी लेके फिरते हैं लोग, इंतजामिया के 5-10 पाउंड दे दे, उसका ऐलान होता है जी इसने अब्बा जी के साले सवाब के लिए दिया, इसने अपने जद के साले सवाब के लिए दिया। जो गौसिया मस्जिद के लिए 10 पाउंड दे दे, उसका तो ऐलान होता है। तो जिसने मस्जिद नबी की जगह खरीद के हसनैन के नाम सुभान अल्लाह, उस हस्ती को जनाब शरीफ अकबर कहते हैं। जरा सुभान अल्लाह की आवाज आनी चाहिए, जरा काज के हाथ उठा के सुभान अल्लाह की आवाज आनी चाहिए। मैंने कहा जो 1 पाउंड या 10 पाउंड मस्जिद गौसिया की तरीके दे दे, उसका तो स्पीकर में ऐलान हो, और मस्जिद नबी की ज्यादा जगह खरीद के जो सैयदा ज़हरा के बाबा को दो। बल्कि यूं कहूं कि जिस रियाजुल जन्नह के लिए तुम खुद एप्लीकेशन देते हो और कहते हो अल्लाह करे मुझे 2 नफर पढ़ने के लिए यहाँ जगह नसीब हो जाए, उस रियाजुल जन्नह की जगह खरीद के देने वाले को सैयदना शरीफ अकबर कहते हैं। आखिरी जुमला आपके हवाले करता हूँ इंशाल्लाह, यहीं से दोबारा लूंगा अपने टॉपिक को और बड़ी मोहब्बत के साथ। मुफ्ती साहब किबला अकीदे की तर्जमानी आप लोगों से सीखी है, सदात से सीखी है, मशाइख से सीखी है। शामी साहब ये जुमला जरूरी समझता हूँ, मैंने कहा जनाब सिद्दीक़ अकबर का जिक्र, फारूक आज़म का जिक्र, उस्मान गनी का जिक्र, लेकिन थर्मामीटर से ताप चेक किया जाता है, जिक्र अली से बाप चेक किया जाता है। ये भी ध्यान में रखना है, थर्मामीटर से ताप चेक किया जाता है और जिक्र अली से बाप चेक किया जाता है। मेरा ये टॉपिक बाद में होता है, लेकिन क्योंकि सुल्तानी साहब ने मौजू मुझे ऐसा दे दिया, मैं शेर देना चाहता हूँ कि इश्क हैदर के समंदर में उतर जाऊंगा। सुभान अल्लाह। अल्लाह करे जदा हाथ बुलंद है ऐसे साल को नजफ जाए, फिर करबला मौला जाए, फिर बगदाद शरीफ जाए, फिर मदीना शरीफ जाए, फिर मक्का पाक जाए, फिर वापसी को पता लगे मुरा करी था कि। लेकिन आखिरी जुमला दे रहा हूं, इसके हैदर के समंदर में उतर जाऊंगा, या अली बोलूंगा, निखर जाऊंगा। इसके हैदर के समंदर में उतर जाऊंगा, या अली बोलूंगा, निखर जाऊंगा, या अली बोलूंगा, निखर जाऊंगा। मुनकरो फिक्र करो तुम सभी अपनी अपनी, मैं तो नादे अली पढ़ के पुल से गुजर जाऊंगा। मुनकरो फिक्र करो तुम अपनी अपनी, हम पे फतवे ना लगाओ, 24 वीक में कोई फतवा ना लगाओ। शकील भाई उधर एहतमाम कर रहे हैं 27 अक्टूबर को, कोई फतवा ना लगाओ। मस्जिद गौसिया की इंतजामिया पर, इमाम और खतीब पर, अल्लामा सज्जाद साहब किबला, मुफ्ती असलम साहब पर, शाजी किबला पर, मेरे पर, भाई शरीफ पर, शामी साहब पर, हमारे कबीर भाई, जितने बड़े शबरेज भाई, जितने संगी साथी बैठे हैं, साढ़े ते फतवा ना ला, सोच मत करो, फिक्र करो तुम सभी अपनी अपनी, मैं तो नादे अली पढ़ के पुल से गुजर जाऊंगा। आप सलामत रहें। एक बार फिर तो मैं जरा बंदे के हाथ देखना चाहना, बस 1 मिनट जी मैं छोड़ दिया। अल्लाह की कसम मेरा नाम लिखना थी इसने, मैंने चिमटना नहीं है। शादी की लड़ाई हमेशा वैसा देती, तू पढ़ता नहीं, मैं कह जो बंदे ढेर सारे हो मैं क्यों पढ़ा। लेकिन सबकी हाजिरी जरूरी है। कैमरामैन भाई गुलाम मुस्तफा, आई लव यू ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, ਤੁਹਾਡਾ नाम नहीं मैं भूलिया, क्योंकि आपने कुछ न कुछ रिकॉर्ड करके मुझे भेजना होता है। फिर जो हो गुलाम मुस्तफा, साड़ी तो जान भी होना तो कुर्बान।
ایتھے ہاتھ رکھو جی، ایتھے ہاتھ، ایتھے پلیز پلیز جی سید شاہ جی نہیں آشر ہے، شاہ جی ہون تے گل مننی نہیں، مجھ سے ہون تے نہیں، ورنہ میں اکلا کیوں سایا شاہ جی مینوں چلن پھرن دی بڑی عادت ہے. آئی لو یو شاہ جی، تہاڈے گھر دی گل ایتھے آنا بیٹھا شاہ جی، اسی ممبر کا واسطہ پانا پڑا. آئیں نہ پھر آئیں، آپ آئیں گے، آپ یہاں سے تھوڑا سا ہلیں گے تو پھر میں کیونکہ مصطفیٰ والے مرتضیٰ والے ساڈے وارث نے کربلا والے. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، سوا لاکھ نعرہ حیدری، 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 تھوڑا جا یا اللہ، ذرا کیمرے میں تھوڑا جا گھمانا جی پلیز، کیمرے میں تھوڑا جا گھمانا، جڑا سوشل میڈیا تے چل رہا ہے، جڑے بندے گھراں چ بیٹھے پتہ ہے تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد. دونوں ہاتھ بلند کر کے ایتھے لا کے، ایتھے لا کے، ایتھے ہاتھ چاہ کے بولو یار مینوں کشمیر یاد آنا چاہیے. جو قربانیاں تہاڈیاں کیتا ختم نبوت واسطے میں انہوں بیان ہی نہیں کر سکدا، لیکن ایتھے ہاتھ رکھ کے، ایتھے ہاتھ رکھ کے تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد. سبزہ کی وجہ سے کشمیر کو بالکل نظیر کشمیر نظیر جنت نہیں کہتا، بلکہ نہیں اس لیے کہتا پہاڑ بڑے ہیں، یا آپ لوگوں کے پاس رزق بڑا بڑی کوٹیاں ہیں. اللہ کی قسم جو اس کے مصطفیٰ ہے نا آپ کی جد کے سینے پہاڑوں کے رہنے والوں، آپ کو پتہ ہے نا. ایتھے نعرہ تیل لاؤ تو میں آخری شعر دے دیا، سید بھی آگے توجہ رکھنا. عشق حیدر کے سمندر میں اتر جاؤں گا، یائلی یائلی بولوں گا، بکھر جاؤں گا، منکرو فکر کرو تم سبھی اپنی اپنی، میں تو نادی علی پڑھ کے پل سے گزر جاؤں گا، میں تو نادی علی پڑھ کے پل سے گزر جاؤں گا. میں نے عباس سے، غازی عباس کی عباس سے مودت کی ہے، مجھے پتا ہے. توجہ رکھنا ذرا، میں کس کس غازی کا ذکر کروں گا، آپ عقل مند بیٹھے، اشارہ کافی ہے. میں نے غازی عباس کے عباس سے مودت کی ہے، مت سمجھنا میدانوں میں ڈر جاؤں گا. اور میں ہوں نعمان نبی ذاتی کے در کا کنکر، وہ ٹھوکرے مارو گے اور نکھر جاؤں گا، ٹھوکرے مارو گے اور نکھر جاؤں گا. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، تھوڑا سا بولیں نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت. بہت سمجھدار ہے میرا بھائی غلام مصطفیٰ. دونوں ہاتھ بلند کر کے تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ تاجدار ختم نبوت. زندہ باد. آئیے میں دعوت دے رہا ہوں، ہمارے گجر خان سے تعلق رکھتا ہے ہمارا یہ نوجوان ساتھی، سرکاری ملازم بھی ہے لیکن ہر سال یہاں پہ بڑی محبت سے ان سے ملاقات بھی ہوتی ہے. جناب محمد اسامہ خالد صاحب، ان کے بعد عمران صاحب کو بلا تخیر دعوت دیں گے، پھر حافظ احمد رضا قادری صاحب سے قبل 5-7 منٹ کی نوکری پیش کروں گا. اسی دوران علامہ صاحب ہمارے درمیان ہوں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات عزیز وقار السلام علیکم. تمیر بننے نہ کوئی ٹائم اتنا نہیں ہے کیونکہ رضوی صاحب کے اللہ پاک زندگی دے نہ لوہا کرم کیتا تو ماڑا کم ہے پر سٹ مارنا. ایک بار گل کیا کو سبحان اللہ، سبحان اللہ. ہمارے بھائی چودھری مختار عظیم شیر خان، انہوں نے دوست چودھری شمریز صاحب، چودھری شفیق صاحب اور دیگر ساتھی جتنے بھی ہیں، اللہ پاک سب نے کاوش قبول فرمائے. درود پاک پر بلند آواز میں تھوڑی میں شعر سنانا ہوں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا. ایک دے تنا دے وچ نے تے کیڑے، ایک دے سراں تے کلیاں آریاں، ایک ترس دے دید لئی دنے راتی. 40 سال گزرے کر دے زاریاں، ہگنے نے دے تے چڑھ قرآن پڑھیا.
نمازاں گزاریاں نی پچھو نہ تو جنہاں نثار آیاں وے کدوں سوکھیاں نبھدیاں یاریاں نی پچھ انہاں تو جنہاں نثار لائیاں وے کدوں سوکھیاں نبھدیاں یاریاں نی وے کدوں سوکھیاں نبھدیاں یاریاں نی اور ڈاکٹر کبیر صاحب حضور سنہ پسندیدہ شعر کہ میں پوچھیا عید دے چن کولوں میں پوچھیا عید دے چن کولوں کسے دن بھی عید کرائی ہائی او کسے دن بھی چنا کسے دن بھی عید کرائی ہائی اس آخیا میں بھی زندگی ایک ایہو جہی رات آئی گئی وے اس ملک عرب دی دھرتی پہ جاجی شیر سنیے گا اس ملک عرب دی دھرتی پہ ایک سونے انگل بوائی گئی اس انگل دے اشارے تے وہ میں ٹوٹ کے عید منائی میں ٹوٹ کے عید منائی گئی ایک بار سبحان اللہ کو اللہ چل رہا شیخ سنا دو کیا کو نچی کا سبحان اللہ میری اونچی آواز آکھو سبحان اللہ سبحان اللہ آوے چنا چڑھ دیا چودھویں رات دیا پہلے اچھا شاید گل کی عیدی نے چنے نال پھر گل کی کہ چودھویں میں چن بڑا مان کرنا ذرا اس میں مخاطب ہو شاید کہ وے چنا چڑھ دیا چودھویں رات دیا چنا چڑھ دیا چودھویں رات دیا چنا چڑھ دیا چودھویں رات دیا کھٹ تے ٹی وی روشنائی نہیں آخو سبحان اللہ یار وے کھٹ تے ٹی وی روشنائی نہیں او تو کھٹ کھٹ کے پیا چڑھدا ہے ان تے داغ صفائی نہیں بے داغ ہے میرا محبوب میرے بھی مثل کوئی اے میرے رب نے شکل بنائی تے مینوں ڈر نہیں گوانا دا مینوں ڈر نہیں زوانا دا وے مینوں ڈر نہیں زوانا دا کیوں گل کیا کچھ سارے مل کے کہ میرے نوکر ہاں میرے نوکر ہاں میرے نوکر ہاں زہرا دیا لالا میرے نوکر ہاں زہرا دیا سبحان اللہ اس کی سمجھ آئیے رب کیا اوگر ہار بس 2020 میچ ہے بس 4 اوگر ہار نکما بے سمجھ سامے
بخت عقل نو چندرا سی مار چھڈیا میں مسکین سا کسے قبولیا اوے دساں کی مینوں ہر ایک یار چھڈیا پھر بوا سیداں دا او بوا سیداں دا مد کے بے گیا میں ہر ایک نے جدوں ترکار چھڈیا سجن صدقے حضور دی آنکھوں میں اکو نظر ماری پھڑ کے تار چھڈیا بولو میں تیرے نوکر ہاں زارا دیاں اب آخر میں میاں صاحب کے دو تین شعر پیش کر کے تو اپنے ہاتھ میں سمیٹتا ہوں یہ دیکھا میں امنا بن گئی رومیے میں کیا تھا کہ یہ دیکھا میں امنا پہ کچھ میرے پلے یہ دیکھا تیرے مت بلے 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 یہ دیکھا تیری رحمت بلے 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 تے میں نیواں میرا مرشد ہو جا میں نیواں میرا مرشد ہو جا مرشد ہو جا تے اجیاں دے سنگ لائی اجیاں دے سنگ لائی صدقے جاؤں نا اجیاں تو میں صدقے جاؤں نا اجیاں تو جنا نیویاں نال بائی بائی صدقے جاؤں نا اجیاں تو میں جنا نیویاں جناب میر چودھری گلفراز صاحب کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں اور باقاعدہ طور پہ اس کے ساتھ انشاءاللہ کو ویلکم کریں گے آخری شعر میری ہاتھ میں مکمل جس دن ملا بہت شکریہ جی محمد اسامہ خالد اور آپ کے موجودہ جو میر ہیں جناب چودھری گلزار حسین صاحب کے لیے پیش کر رہا ہوں کہ نصیر ملت نے کہا تھا کہ شافی کو علیم کون کر سکتا ہے، سخی کو بخیل کون کر سکتا ہے، جسے وہ عزت دینا چاہے نصیر اور اسے ذلیل کون کر سکتا ہے۔ یہ عزتیں، یہ کمال، یہ عطا اللہ کے پاک محبوب کا صدقہ اور تمثل حاصل ہوتی ہیں اور اللہ ہمیں استقامت عطا فرمائے۔ سامعین گرامی، آئیے میں نعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کشمیر کی وادیوں سے تعلق رکھنے والا نوجوان جناب محمد عمران مدنی تشریف لاتے ہیں اور ان کے بعد
हाफिज अहमद कादरी साहब आप खूबसूरत हाजिरी पेश करेंगे। और आसिफ साहब गाड़ी में बैठे हैं, तबीयत ऐसी है आते हुए गाड़ी में बैठे हैं, 10 मिनट बाद अंदर तशरीफ लेंगे इंशाल्लाह। इनके बाद कादरी साहब के बाद नमाजी शाह, फिर नमाजी शाह के बाद आसिफ साहब का बयान शुरू होकर आपसे इजाज़त लेंगे। एक नारा बुलंद करेंगे, ये नारा मुश्तरका लगा रहा है शाही किबला की आमद पर भी और मेरे साहब की आमद पर भी। नारे तकबीर, बहुत शुक्रिया। नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, नारे गौसिया। गुलफराज साहब भी है शायद, गुलफराज साहब आप, चलो मैं आपने जो लिखा था, चलो गुल तो आ गया ना, हाँ गुल आ गया, बहुत शुक्रिया। गुलफराज ये भी है, इन बारिशों से दोस्ती अच्छी है फराज, कच्चा तेरा मकान है कुछ तो ख्याल करना जी। लेकिन गुलफराज साहब वेलकम पेश करते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम महबूब दी महफिल में महबूब सजाते ने कि गल हाथ पर सच्चे। महबूब दी महफिल में महबूब सजाते ने, आंदे ने वही मुस्कुरा बुलाते ने। तुसी लोग खुदा शायद किस्मत से सिकंदर हो। हीटर छोड़ के कमर छोड़ के थे बैठे क्यों हजूर पे जिक्र वास्ते। तुसी लोग खुदा शायद किस्मत से सिकंदर हो, जेड़ी सजदे दौला का मिलाद बनाते हो। ते मेरी एक खुशबख्ती खुश नसीबी टाड़ी आले के पेड़ लगे किसी माशाअल्लाह साहब, क्योंकि मेरा इस अस्ताना में तल्लक है इतनी का रंग है। अल्लाह पाक ने शेख वाली उम्र की ज़िंदा फरमावे माशाअल्लाह। अल्लाह बख्शा साहब को सेहत अता फरमावे। सिर ते जितने बैठे थे माशाअल्लाह साढ़े इलाके की पहचान हज़रत इमाम मुफ्ती असलम खान नक्शबंदी साहब, अल्लाह को उम्र की ज़िंदा फरमावे। और बिलखुसूस आशिक़ मदीना आशिक़ रसूल चौधरी शरीफ साहब, उन्होंने अपने अम्मी जान साले सवाब, अब्बू जान साले सवाब और अपने ससुर साहब साले सवाब वास्ते इस महफिल का इत्माम किया है। उन्होंने दोस्तों ने जिसने इस महफिल का इत्माम किया अल्लाह ने इस जानते भी सादा तरफ जानते भी। और मेरा अटैचमेंट है मेरे भाई जी वहीद भाई, अल्लाह साहब को उम्र अता फरमाए। और बिल्कुल मेरे रफीक सफ़र जनाब नाता इम्तियाज़ साहब, अपना साढ़े छोटा भाई फरहान भाई, अल्लाह को सलामत रखे। जो मुझे बात पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सब रंग रंगीले रंग रंगीले नाम खुदा दा रहना। क्योंकि मेरा आखिरी शरीफ बहुत ही बात उड़ जाने ने सब रंग रंगीले रंग रंगीले रंग रंगीले रंग रंगीले उड़ जाने ने सब रंग रंगीले नाम खुदा दा रहना। उड़ जाने ने सब रंग रंगीले रंग रंगीले रंग रंगीले नाम खुदा दा रहना। दम दम नाला मोहम्मद बख्शा अल्लाह अल्लाह कहना, अल्लाह अल्लाह कहना, अल्लाह अल्लाह कहना, अल्लाह अल्लाह कहना। कुछ बात तो साजियां खलकत दे सरसादा, नात तो साजियां कुछ नात तो साजियां खलकत दे सरसादा। लख सलात सलाम तेरे ते लख दुरूद हज़ारा, लख दुरूद हज़ारा, लख दुरूद हज़ारा। पाई पयाद दर्दी होंदे पाई पयाद बाबा, पाई पयाद दर्दी होंदे दर्दी होंदे पाई पयाद दर्दी होंदे पाई पयाद बाबा। पावन सिर से ताज मामा ठंडिया छावा, मामा ठंडिया छावा, मामा ठंडिया छावा। अदब ये है
جہاں جہاں ان کا نام آ جائے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، علماء اہل سنت. ماشاءاللہ آلہ صاحب خوبصورت خرید خوبصورت آواز حضرت امام حاجی صاحب اس محفل میں میرا بھائی عمران بھائی اپنا خلیفہ بھائی اللہ انہوں سامنے رکھے. بس بھائی حال شروع. ادب یہ ہے جہاں جہاں ان کا نام آ جائے وہی زباں پہ درود و سلام آ جائے وہی زباں پہ درود و سلام آ جائے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم. پڑھنا ہے پڑھو لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ یا محمد پاک رسول اللہ یا محمد پاک رسول اللہ یا محمد پاک رسول سبحان اللہ. تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ سبحان اللہ. تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ. تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ. تیرا میدان میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ. تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا
رسول اللہ ماشاءاللہ بڑا اچھا میسج آ رہا ہے، اور جو سارا دن دھوپ میں مزدوری کرتے ہوئے میرے لیے جلتا رہا وہ میرا باپ ٹھہرا، جو چولہے کے آگے جلتی رہی وہ میری ماں ٹھہری۔ سامعین گرامی، یہ موضوع ایک ایسا سبجیکٹ ایسا سوالت والا ہے جس کو کم وقت میں بیان نہیں کیا جا سکتا، بس دعائی کی جا سکتی ہے پاک جن کے والدین زندہ ہیں ان کا سارا سلامت رکھ، جن کے والدین اس جہان میں نہیں ان کے درگاہ میں بلندی عطا فرما۔ سامعین گرامی، ہمارے مزید معزز مہمانان عزیز وقار، اس کے بعد ہم آخری شناخت جو نماز پہلے حافظ احمد قادری صاحب ہیں، پھر اس کے بعد نماز عشاء ادا کریں گے۔ نماز عشاء کے فوراً بعد آسی صاحب ملا میرے مسلک، میری جماعت، میرے عقیدے، میرے مذہب کا وہ حسن ہے جو دربار عالیہ چورا شریف کا فیضان ہے، جناب برادر مکرم سیرت العلماء غریب نوازا اپنے فضل کرم دی کھولی رحمت دا دروازہ کہ تو بلی تے سب جگ بیلی انے بلی بیلی سجنا باج محمد بخش سنجی پئی حویلی مل کے پڑے والا لولا کمالے والا لولا بے کمالے کشف دو جا پیچ مانے چند بدر شاہ
नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका सलावत अलैका या नबी सलाम अलैका या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका शफिया साहब और मेरी हाजिर खिदमत है कहता हूं कि मुल्कों विचों मुल्क सोना जिसदा नाम कश्मीर है मुल्कों विचों ओ मुल्क जे सोना ओ जिसदा नाम कश्मीर है खड़ी मुल्क विच वसदा लोको मियां शफीक भाई के लिए है और शफीक भाई के साथ जो भी कश्मीर वाला बैठा है मेरा शेर उसके लिए आखिरी शेर है के मुल्क कश्मीर मेरे दी कह रहे सुभान अल्लाह चले जो कश्मीर का वो कह रहे कि मुल्क कश्मीर मेरे दी ओ मिठड़ी बोली शान की खातिर दोनों हाथ उठा के बोलेगा न कोई आप जैसा था न कोई आप जैसा है न कोई आप जैसा था न कोई आप जैसा है न कोई आप जैसा था न कोई आप जैसा है न कोई आप जैसा था न आपके ज़ौक़ के लिए ऐसी सूरत में जाना था ऐसी सूरत में जाना था कि जाने जहाना था सच था तेरा दिल में शाना था जिस शान में
آپ اٹھا کے جواب دو نعرہ رسالت میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد میں میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد میں ازل سے تھا یہ گدا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے کھا کر ابو بکر عمر عثمان بنتے ہیں انہیں کھا کر ابو بکر عمر عثمان بنتے ہیں محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی رہتے ہیں صدا مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف